बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। पुराने ज़माने की बात है कि किसी गांव में एक सौदागर रहता था। इस सौदागर की बीवी वफ़ात पा चुकी थी। सौदागर की एक बहुत ही हसीनो जमील बेटी थी और सौदागर ने अपनी बेटी को माँ और बाप दोनों बनकर पाला था। इसलिए सौदागर अपनी बेटी से बेपनाह मोहब्बत करता था और इसे हमेशा अपने साथ ही रखता था। जहाँ भी वो कारोबार करने की गर्ज से जाता, अपनी बेटी को साथ ले जाता। सौदागर की बेटी बचपन से ही खूबसूरत थी, लेकिन जब ये लड़की जवान हुई तो सौदागर की बेटी को देखकर ऐसा लगता था कि सारी कायनात का हुस्न इस लड़की में समा चुका है। अब सौदागर पहले से भी ज़्यादा अपनी बेटी का ख्याल रखता था, क्योंकि वो एक जवान लड़की थी, ऊपर से परियों जैसी हसीन थी। सौदागर जहाँ भी कारोबार करने के लिए जाता, अपनी बेटी को साथ ले जाता। सौदागर ने अपनी बेटी को कभी भी अकेला नहीं छोड़ा था, क्योंकि सौदागर ये बात समझता था कि जब भी कोई जवान लड़की अकेले घर में मौजूद हो तो जवानी में लड़की के दिल में गुनाह करने का ख्याल पैदा हो सकता है, और फिर जो लड़की गुनाह करने का इरादा कर ले, इसको पूरा करके ही छोड़ेगी। इसके डरने की वजह ये भी थी कि सौदागर खुद भी एक अय्याश परस्त आदमी था। ये सौदागर जब भी किसी दूसरे गांव या शहर में तिजारत करने के लिए जाता, तो इस गांव या शहर में जो कोई भी लड़की इसे पसंद आ जाती, वो इसे अपने बिस्तर की रौनक बना कर ही रहता था। जब सौदागर की उम्र ज़्यादा हो गई तो सौदागर को काम काज करने में थोड़ी मुश्किल आने लगी। तो सौदागर ने अपने काम काज करने के लिए 3 नौजवानों को अपने यहाँ नौकर रख लिया और वो सौदागर के काम काज किया करते थे। इस सौदागर का जो भी दिन भर का काम होता था, वही 3 नौजवान मिलकर करते थे। एक दफ़ा हुआ कुछ यूँ कि सौदागर को किसी काम के लिए दूर दराज के शहर में जाना पड़ गया। सौदागर ने अपने मामूल के मुताबिक कुछ ज़रूरी सामान लिया और अपनी बेटी को साथ लेकर सफ़र पर रवाना हो गया। जब सौदागर सफ़र के दौरान एक जंगल से गुजर रहा था तो क्या देखता है कि एक मादा हाथी और नर हाथी जिस्मानी मिलाप करने में मसरूफ़ थे। वो जानवर थे, इनको क्या परवाह थी कि कोई हमें देख रहा है। ये सारा मंजर इसकी बेटी बखूबी देख रही थी और बड़ी दिलचस्पी के साथ देख रही थी, क्योंकि सौदागर की बेटी ने ये सारा मंजर पहली दफ़ा देखा था। इससे पहले तो सौदागर की बेटी ने अपनी ज़िंदगी में इस तरह का कोई काम होते नहीं देखा था। लेकिन जैसे ही सौदागर की बेटी ने एक हाथी को मादा के साथ जिस्मानी मिलाप करते देखा, तो इसके दिल में भी जज्बात जाग उठे और दिल ही दिल में किसी मर्द के साथ जिस्मानी मिलाप करने की ख्वाहिश पैदा करने लगी, क्योंकि वो जवान थी और सौदागर ने अभी तक अपनी बेटी की शादी करने की कोई तैयारी नहीं की थी। जिसकी वजह ये भी थी कि सौदागर के किरदार को लेकर कोई भी इसकी बेटी से रिश्ता करने को तैयार नहीं था। लेकिन इसकी बेटी किसी गैर मर्द से जिस्मानी ताल्लुकात कायम करने के लिए तड़प रही थी। ये सारे मंजर देखने के बाद दौरान सफ़र और काम काज के दौरान भी लड़की के जहन से ये ख्याल ना गया। आखिरकार सौदागर ने अपना काम काज मुकम्मल किया और वापस घर को आ गया। जब वो अपने घर आ गए तो सौदागर सोने लगा, तो सौदागर की बेटी ने अपने बाप के दूध में नशे वाली दवाई मिला दी और इसे पिला दिया। अब जैसे ही सौदागर ने नशे वाला दूध पिया तो इस पर गशी तारी हो गई और वो इसी जगह सो गया। इसके बाद जब आधी रात का वक़्त हुआ तो इसकी बेटी अपने कमरे से निकलकर अपने घर से बाहर आ गई। घर के सामने एक झोंपड़ी थी। वो झोंपड़ी के अंदर गई, जिसमें इसके बाप के तीनों मुलाजिम सो रहे थे। जैसे ही वो झोंपड़ी में दाखिल हुई तो पाँव की आवाज़ सुनकर इन तीनों की आंख खुल गई। इन्होंने जैसे ही सौदागर की बेटी को झोंपड़ी में आते देखा तो वो बड़े हैरान हुए, लेकिन सौदागर की बेटी ने झोंपड़ी के अंदर दाखिल होते ही अपनी ख्वाहिश का इजहार कर दिया था। मैं तुम तीनों से बारी बारी रोज़ाना हम बिस्तरी किया करूँगी, लेकिन इस बात की खबर किसी को भी नहीं होनी चाहिए। पहले तो मुलाजिम डरने लगे। जब इन्होंने सौदागर की बेटी की खूबसूरती और दिल फरेब जवानी को देखा तो खुद पर काबू ना रख पाए और तीनों ने बारी बारी अपने मालिक की बेटी से हम बिस्तरी की। उधर सौदागर नशे में
چور سو رہا تھا۔ وقت گزرتا رہا اور سوداگر کی بیٹی اپنے باپ کو ہر شام دودھ میں نشے کی دوائی ملا کر دے دیتی اور معمول کے مطابق جھونپڑی میں چلی جاتی۔ چند دن بعد سوداگر کو یہ محسوس ہوا کہ اس کے تینوں ملازموں کے کام کاج میں سستی پیدا ہو گئی ہے اور ان کی جسمانی طاقت بھی کم ہو گئی ہے۔ اس بات کا اندازہ سوداگر نے یوں لگایا، پہلے جتنا وزن ایک آدمی اٹھایا کرتا تھا لیکن اب یہ تینوں مل کر بھی اتنا وزن نہیں اٹھا سکتے۔ لیکن یہ بات سوداگر کو بڑا پریشان کر رہی تھی۔ آخرکار معاملہ کیا ہے؟ ان تینوں کو کیا ہوا ہے؟ ایک دم اتنی کمزوری کیسے آ سکتی ہے؟ ادھر سوداگر کی بیٹی کی حرکات میں بڑی تبدیلی آ چکی تھی۔ پہلے کی نسبت اس کے چلنے کا انداز وہ نہیں تھا۔ پہلے جیسا اس کا بولنے کا انداز اور اس کے دیکھنے کا انداز سب کچھ بدل گیا تھا۔ وہ سوداگر خود ایک عیاش پرست آدمی تھا، اس لیے سوداگر کو اندازہ ہو چکا تھا کہ کوئی معاملہ تو ضرور ہے۔ تمام حالات کو جاننے کے بعد سوداگر کو یہ خیال آیا کہ میں اتنے دنوں سے اتنی گہری نیند کیسے سو رہا ہوں، جبکہ پہلے تو کام کاج کی پریشانی میں مجھے آدھی آدھی رات نیند نہیں آتی تھی، مگر اب تو میں اندھیرا ہوتے ہی سو جاتا ہوں۔ یہ باتیں سوچتے سوچتے سوداگر نے ایک منصوبہ بنایا کہ آج رات میں اپنی بیٹی کے ہاتھوں دودھ نہیں پیوں گا۔ ہو سکتا ہے کہ میری بیٹی کوئی دوائی ملا دیتی ہو اور خود رات کو میرے ملازموں سے جسمانی لذت حاصل کرنے جاتی ہو، اور پھر جب شام کھانے کے بعد اس کی بیٹی دودھ لے کر آئی تو سوداگر نے اپنی بیٹی سے دودھ لے کر ساتھ پڑے دیے کو بجھا دیا اور دوسری طرف دودھ رکھ کر ساتھ پڑے پانی کے گلاس کو اٹھا کر پی لیا جو پہلے سے رکھا ہوا تھا۔ اپنی بیٹی سے کہا کہ میں نے دودھ پی لیا ہے، بیٹی دیا جلا دو، شاید ہوا کی وجہ سے بجھ گیا ہے۔ سوداگر کی بیٹی نے دیا جلایا اور گلاس لے کر چلی گئی۔ سوداگر بھی بستر پر لیٹ گیا، جیسے ہی آنکھیں بند کر کے گہری نیند سونے لگا، اور پھر تھوڑی دیر کے بعد سوداگر کی بیٹی نے دیکھا کہ میرا باپ گہری نیند سو گیا ہے۔ وہ اپنے معمول کے مطابق اپنے بستر سے اٹھی اور دروازہ کھولا اور سیدھی جھونپڑی میں چلی گئی۔ لیکن جب آدھی رات ہوئی تو سوداگر اپنے بستر سے اٹھا، خاموشی سے اپنی بیٹی کے کمرے میں آیا تو دیکھا کہ اس کی بیٹی اپنے بستر میں موجود نہیں ہے۔ یہ دیکھ کر سوداگر اپنی بیٹی کو تلاش کرتا ہوا جھونپڑی کے پاس سے گزرا۔ جھونپڑی میں سے سوداگر کی بیٹی کی آوازیں آ رہی تھیں۔ جب اس نے جھونپڑی کا پردہ اٹھایا دیکھا تو اس کا ایک ملازم اس کی بیٹی کے ساتھ ہم بستری کرنے میں مصروف تھا۔ سوداگر نے جیسے ہی یہ سارا منظر دیکھا، سوداگر نے شرم کے مارے اپنا چہرہ دوسری طرف کر لیا، اور پھر اس کی بیٹی نے جلدی سے کپڑے پہنے اور دوڑتی ہوئی گھر آ گئی تو سوداگر اپنے ملازموں کو نہ کچھ کہے اور سنے واپس آ گیا۔ سوداگر بیچارہ یہ سوچ کر پاگل ہو رہا تھا کہ میں جو اپنی جوانی میں عزت دار والدین کی بہو بیٹیوں کی عزتوں سے کھیلتا رہا، وہ مجھ پر قرض تھا جو آج میں نے چکا دیا ہے اور اپنی آنکھوں سے اپنی بیٹی کے ساتھ زنا ہوتے دیکھ لیا ہے۔ پھر صبح اس کے ملازم معافی مانگنے آئے تو سوداگر نے اپنے ملازموں سے کہا، تم نے میرے ساتھ غداری کی ہے، لیکن اس کام میں میری بیٹی کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ میرے ہی برے اعمال کا صلہ مجھ کو ملا ہے۔ اگر میں کسی بھی ماں باپ کی بیٹی سے ایسا کام نہ کرتا تو آج میرے ساتھ ایسا نہ ہوتا اور میری بیٹی کی عزت بھی محفوظ رہتی۔ اس کے بعد سوداگر نے اپنی نیام سے تلوار نکالی اور تینوں کا سر قلم کر دیا۔ پھر وہ سوداگر یہ جگہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلا گیا اور اپنے تمام گناہوں پر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لی اور اپنے آپ سے یہ وعدہ کر لیا کہ زندگی میں کبھی بھی کسی کی بیٹی کے اوپر بری نظر نہیں ڈالوں گا۔ اور پھر سوداگر نے اپنی بیٹی کی شادی ایک نوجوان ہم پیشہ سوداگر سے کر دی اور وہ ہنسی خوشی رہنے لگی۔ پیارے ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان گندے کاموں اور گناہ کبیرہ سے ہمیں محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ پیارے ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا۔ اللہ رب العزت آپ پر میرا حامی ناصر دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔